अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है सबका। अभी सुबह सुबह ही है, अभी मैंने वॉक पे जाना है। सूरज अभी पूरा नहीं निकला, ऊपर तक नहीं आया। ये देखिए मेरे हाथ में चाबियाँ हैं, क्योंकि गेट भी मैंने खोलना है, सुबह वॉक पे जाना है। तो दादी के तो यही काम है, उसको काम वाले को उठाया है कि उठें जी नाश्ता बनाएं। अभी नाश्ता नहीं किया मैंने सोचा पहले थोड़ा सा पौधों को पानी देती हूँ, गेट खोलती हूँ और वॉक करती हूँ। आप लोगों ने भी वॉक ज़रूर करनी है और नाश्ता भी ज़रूर करना है ना। आज मेरा कोई प्रोग्राम नहीं था वीडियो बनाने का, क्योंकि मेरी बेटी भी कल आ गई है और मेरा भाई आया है। वो पिंडी में होता है, तो वो बेटी को भी साथ ले आया है छोड़ने के लिए यहाँ पर, और यहाँ आता होता है वो हर दूसरे हफ्ते अपने अब्बू से मिलने के लिए। तो मैंने कहा आज तो मैं मसरूफ़ हूँ, तो चलें फिर बना लेंगे किसी वक्त फिर वीडियो। लेकिन फिर आपको पता है कि मुझे कुछ ख़यालात आ जाते हैं जो आप तक पहुँचाना मुझे लगता है बस बहुत ज़रूरी है। पता नहीं है कि नहीं पर मैं जो हूँ ना, बस ऐसी हूँ कि दिल में आ जाती है कोई बात ना, तो फिर मैं कहती हूँ पहुँचा ही दूँ। तो बस मैं भी उठ गई और मैंने कहा चलें बातें कर लेते हैं। मैंने लिखा विखा कुछ नहीं होता, इसलिए कभी कभी मैं ट्रैक से भी हट जाती हूँ, तो प्लीज़ माइंड ना कीजिएगा। तो बात ये है कि मुझे ख़्याल ये आया कि जो मेरा भाई आता है ना, मैंने हमेशा इसको देखा है कि ये ना जब वहाँ से चलता है तो अपने साथ एक टोकरी रखता है, उसमें इसने थर्मोस रखा होता है, अपने साथ सैंडविचेस रखे होते हैं, और वो यहाँ जब आता है तो कहता है मैंने कुछ नहीं खाना। मैंने चाय भी पी ली, मैंने सैंडविचेस भी खा लिए, और कुछ भी नहीं खाना मैंने, हैं। तो फिर अगर उसको कुछ दे दो कि चाय के साथ कुछ दे दो, तो फिर ले लेता है। तो बस सिर्फ मुझे एक ये बात ख्याल आया कि और साथ में कभी तकिया भी ले आता है, अपनी चादर वगैरह भी रख लेता है कि आपको तकलीफ़ ना हो। मुझे क्या तकलीफ़ होनी, पूरे घर में सारा कुछ है, हैं। लेकिन ये बस सिर्फ एहसास की बात है। मैं तो ये कहती हूँ हम सबको भी एहसास करना चाहिए कि अगर हम किसी के घर जाते हैं, इसका तो ये अपना घर है, लेकिन अगर हम कहीं भी मेहमान बन के जाते हैं तो हम उन पे बोझ ना बने। रात को भी खाना पे उसने फिर वो चाय पी ली तो कहता है अब हम तो सवेरे खाना खा लेते हैं, 7 बजे खा लेते हैं। बेटी ने भी खा लिया, भाई वो तो कहने लगी मैंने खाना है, उसने तो 6 बजे खा लिया। तो वो कहने लगा कोई बात नहीं, मैंने तो अब नहीं खाना, मैं कुछ ले लूँगा, फ्रिज खोल के देख लूँगा, कुछ भी हुआ तो ले लूँगा। फिर खैर मैंने उसे कहा मैंने रोटी बना के रख दी है, सालन भी है, जब चाहो गरम कर लेना। हम तो सो गए, फिर उसने ले लिया जब भी लेना होगा, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि एक तो अपने मेहमान को कंफर्टेबल करें अपने घर में, उसको ये एहसास ना हो कि वो मेहमान है, बिल्कुल ये एहसास ना हो। ये तो खैर मेहमान नहीं है, मैं वैसी बात करती हूँ, नहीं होना चाहिए ना। हम भी कहीं जाए, हमें कोई बहुत मेहमान मेहमान लगे तो फिर हमारा अगली दफ़ा नहीं वहाँ जाने को दिल करता, ऐसा ही है ना। तो फिर क्यों हम मेहमान मेहमान लगे और दूसरों को भी मेहमान मेहमान होने दें। मेहमान मेहमान लगे ही ना, आप कहीं भी जाएँ तो उनको फैसिलिटेट करें। एक लफ्ज़ है फैसिलिटेट करने का, मतलब ये है कि उनको जो चाहिए उनको सेटल करें। जैसे अब्बू हमेशा कहते थे अम्मी को, बच्चों को फैसिलिटेट करो, ये आते हैं कहाँ कहाँ से हमारे से मिलने, जो जो उनको चाहिए ना बस वो होना चाहिए। फ्रिज में भी मैं अब आते हैं बच्चे, मेरे पोते, जो भी सब कुछ मौजूद होता है, उनके लिए मैं चीज़ें बना के रखती हूँ। रास्ते से मैं फ़ोन करती हूँ अपनी बहू को, बेटे मैं उनके लिए क्या बना लूँ। उनको पराठे पसंद है, रोल करके पराठा अंडा बड़ा शौक़ से खाते हैं, तो पराठे अंडे उनके मैं तैयार कर लेती हूँ। चावल खा लेते हैं वो, जो चीज़ भी खानी है, जो मेहमान आपका आ रहा है उसके मुताबिक आप उसके लिए चीज़ें तैयार रखें। ये बहुओं के लिए भी हमें ज़रूरत पड़ती है कि हम ऐसा ही करें, बेटों के लिए भी और बेटियों के लिए भी बराबर रखें सारों को, और सब के लिए वैसा ही तरद्दुत करें जैसा आप बहुत अपने के करीबों के लिए करते हैं, करीबी लोगों के लिए करते हैं ना। तो मुझे अभी तक याद है कि हमारे गांव में, पठानों में चाय बहुत शौक़ से पी जाती है, और अगर चाय का ना पूछो ना तो बहुत नाराज़ होते हैं। तो अब्बू एक दफ़ा ऑफ़िस से आए तो अम्मी ने बताया कि गाँव से प्रोग्राम वो आए हैं, मेहमान आए हैं, और वो जो है ना मेरे फूफा थे और उनके साथ उनके बच्चे थे, एक दो किसी काम से आए थे। तो मैंने उन्हें खाना खिला दिया बड़ा फ़र्स्ट क्लास। तो अब्बू ने पूछा चाय पिलाई है कि नहीं। अम्मी कहती नहीं नहीं चाय तो नहीं पिलाई। ओहो, फिर फटाफट चाय पिलाई। वो तो जाके कहेंगे चाय तो पिलाई ही नहीं। तो मैं ये कह रही हूँ कि भाई जो कर सकते हैं करें मेहमानों के लिए, ठीक है ना। खुद
کوئی چیز لیں نہ لیں لیکن مہمانوں کے لیے ضرور کریں، اور دوسروں کے لیے بھی اچھے مہمان بنیں، ہے نا، ایسے ہی کرنا چاہیے نا۔ میں تو جاتی ہوں تو اپنے چپل بھی لے کے جاتی ہوں، میری ایک ایک چیز ہوتی ہے میرے بیگ کے اندر نا، ہر وقت میں نے، اور اپنی بیٹیوں کو بھی، اپنی بہو کو بھی میں نے لے دیا تھا، ایک نیل کٹر ہونا چاہیے، ایک چھوٹی سی میرے پاس اتنی سی چھری ہے جو فولڈ ہو جاتی ہے، کیا اس کو کہے، وہ میں نے رکھی ہوئی ہے، ایک چھوٹا سا سوئی دھاگے کا کٹ بھی رکھا ہوا ہے میں نے، وہ ہر وقت ہوتا ہے، ایک صابن لیکوڈ اتنا سا میرے پاس ہر وقت ہوتا ہے۔ یہ سینیٹائزر وغیرہ پہ ویسے میں بلیو نہیں کرتی، آپس کی بات ہے، میں نے تو یہ کرونا وغیرہ میں بھی جو ہے نا بس ہاتھ دھونے کا جو ہے نا کام کیا۔ اہتمام کریں ضرور جو ضروری چیزیں ہیں، ہاں انجیکشن ضرور لگوائے، اس کے بھی کچھ لوگ خلاف ہیں، لیکن یہ ہے کہ کریں ضرور وہ جو ضروری ہے، مہمانوں کو فیسیلیٹیٹ کریں اور خوش دلی سے ملے، شکل پہ یہ نہ بنا ہوا ہو کہ یہ کیوں آ گئے ہیں، یہ تو روز ہی آ جاتے ہیں، روز کون آتا ہے آپ مجھے بتائیں۔ اور آپ کسی کے گھر جاتے ہو تو اسی لیے جاتے ہو نا کہ اچھا لگتا ہے آپ کو جانا، کوئی کیوں آئے گا اگر آپ اس کو شکلیں بنا کے ایسے کریں گے۔ میں تو کہتی ہوں سلام بھی بہت اچھا کرے، ایک ہوتا ہے السلام علیکم، ایک ہوتا ہے السلام علیکم، کیا حال ہے، پہنچ گئے تم، چلو تھک گئے ہوگے، بیٹھو ذرا، میں کیا لوں تمہارے لیے، کیا لاؤں، چائے لوگے پہلے یا پانی، چلو چلو جی پانی تو پیو نا، میں تو پانی پلاتی ہوں سب سے پہلے، میں کہتی ہوں پانی پیو، پانی پینا چاہیے، ہے نا، اور راستے میں بھی پیو نا تو میں تو پلا دیتی ہوں، پانی بہت ضروری ہے، کیسے لوگ بغیر پانی کے رہ لیتے ہیں، میرے تو سائڈ ٹیبل پہ ہر وقت پانی پڑا ہوتا ہے، صبح اٹھ کے پہلا کام کیا کرتی ہوں، پانی پینا ہے، واک سے آ کے سب سے پہلے میں پانی پیتی ہوں، ٹھیک ہے، تو پانی تو بہت ضروری ہے، اور اپنے ساتھ رکھیں، کہیں بھی جاتی ہوں میری گاڑی میں میرے پاس ایک تو گھر کی چابیاں ہونا ضروری ہیں اور ایک پانی ہونا ضروری ہے، اس کے بغیر نہیں میں نکلتی، ہاں موبائل تو ظاہر ہے، بیگ اور موبائل تو ہیں ہی ہیں، تو بس یہ میں نے آج بات آپ سے کرنی تھی کہ بس خوش رہیں، دوسروں کو خوش رہنے دیں، اور دوسرے کیسے خوش ہوں گے، اپنے منہ پہ اسمائل لائیں، خوش دلی، خوش دلی، اور کوئی حل نہیں ہے دوسروں کے ساتھ اچھے تعلقات کا، خوش مزاجی، اچھی گفتار، اچھی باتیں ان سے کریں، ان کے گھر والوں کا حال پوچھیں، ہے نا، تو یہ تو بہت ضروری ہے، اس کے بغیر کیسے زندگی چلتی ہے، انسان تو سوشل اینیمل ہے، ایک دوسرے کے ساتھ نہیں ملے گا تو ایک کونے میں جا کے تو بیٹھ کے زندگی نہیں گزار سکتا، تو کون ملے گا آپ سے اگر آپ اچھے سے نہیں ملیں گے ان سے، تو کون آئے گا آپ کے گھر میں اگر آپ شکل بنا کے رکھیں گے تو، ہے نا، تو بس آج کی یہی بات ہے، بہت لمبی ہو جائے گی، ہے نا، تو بس خوش رہیں، دوسروں کو خوش رکھیں، السلام علیکم ضرور کریں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔